बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर की सेशन अदालत में होने वाले 3 वाक़यात के बारे में। एक तो आज सेशन कोर्ट में जो बख्शी थाना है वहाँ पर पुलिस के ख़िलाफ़ एहतजाज किया गया है। मुलज़मों की तरफ से जो जेल से मुलज़म लाए जाते हैं उनकी तरफ से बड़ा शदीद एहतजाज किया गया है। वो मामला क्या है, साथ हम बात करेंगे कि वकला अपने आप को ये समझते थे कि वो सबसे सिक्योर अदालतों में हैं और वो जिसको चाहते थे, जो कुछ नॉन प्रोफेशनल लोग जो वकला में घुस गए थे वो फिर वहाँ पर अपने मुखालफिन को जो है वो तशद्दुद भी करते थे और सारा मामला करते थे। अब ख़ुद वकला पर तशद्दुद होने लग गया है सेशन अदालत में। और ये 2 वाक़यात हैं। एक वाक़यात में एक ही दिन में एक वाक़या में 3 से 4 जो वकला हैं उनको ज़ख्मी किया गया है। दूसरी तरफ एक फ़ीमेल वकील को भी जो है वो दूसरी पार्टी ने ज़ख्मी किया है। मामला क्या है, बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक तो जो बात सामने आई वो ये थी कि जो कैदी हैं, कैदियों की तरफ से जो मुतल्लिका SHO हैं, जो बख्शी थाना वो होता है जो अदालत के अहाते में एक थाना होता है जहाँ पर जो कुछ टाइम के लिए जो हिरासती मुलज़मान होते हैं उनको रखा जाता है और फिर बारी के हिसाब से उनको अदालतों में पेश किया जाता है। बख्शी थाना के SHO का जो रवैया था और जिस तरीके से वो थोड़ी सी जगह में ज़्यादा लोगों को धकेल देते थे और वहाँ को प्रॉपर ना उनके लिए कोई बिजली का बंदोबस्त था, ना उनको कोई पानी प्रोवाइड किया जाता था और वो जितना देर वहाँ रहते थे वो तड़पते रहते थे गर्मी से और उनको पानी नहीं दिया जाता था और उनके काफ़ी मसाइल थे। और फिर कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा रश कर दिया जाता था क्योंकि बख्शी थाने में ना तो जो है वो आम आदमियों को जाने की वहाँ इजाज़त है और ना ही वहाँ पर मीडिया की रसाई है। इस वजह से ये वहाँ के बेताज बादशाह हैं, जैसे जेल सुपरिटेंडेंट अपने पूरे उस इलाके का वो बेताज बादशाह होता है जो जेल का पूरा एक एरिया है। उन्होंने एहतजाज किया और वो एहतजाज इंतहाई शदीद हो गया। जब नारेबाजी की आवाज़ें बाहर जाने लगी, जब आवाज़ें बाहर गईं तो मीडिया जमा हो गया और मीडिया बाहर से पुलिस वालों से पूछने लग गया कि क्या मामला है। पुलिस वाले मामला ठीक करने की कोशिश करते रहे लेकिन ठीक ना हुआ और बिल आखिर मुतल्लिका SHO गए। मुतल्लिका SHO ने उनसे माजरत की और उनके मसाइल हल करने की यकीन दहानी करवाई। अब मैं ये समझता हूँ कि चाहे वो कैदी हैं लेकिन जब कानून उनको उनके राइट्स देता है, जो उन्होंने जुर्म किया उनकी सज़ा अदालतें उसको देंगी, लेकिन गैर इंसानी सलूक करना और ये इसलिए नहीं किया जा रहा कि वो कोई जो मुजरिम हैं या मुलज़िम हैं या जो जिन्होंने जुर्म किए हैं तो पुलिस वाले उनके बहुत ज़्यादा ख़िलाफ़ हैं और पुलिस वाले आम आदमी का सोचते हैं और उनका दर्द लेकर उनके साथ ये करें, ऐसा नहीं है। बल्कि जो फ़ंड्स आते हैं वो ख़ुद खा जाते हैं, जो उनकी वेलफेयर के लिए उनको कोई पानी ठंडा करना है, कोई बर्फ़ उनको प्रोवाइड करनी है, पानी उनको प्रोवाइड करना है, उनके लिए कोई लाइटिंग है, कोई पंखे हैं, ये सारी चीज़ें तो वो खा जाते हैं। बिजली का बिल इनका वैसे नहीं होता। तो ये मामला मैं समझता हूँ कि आज जो हुआ है उसके बाद होश के नाखन लेने चाहिए मुतल्लिका पुलिस अफसरान को और CCP लाहौर को इसके ऊपर ज़रूर एक्शन लेना चाहिए। दूसरी तरफ एक जाली चेक का मामला था और सेशन अदालत में 2 फरीक, मुद्दई पार्टी और मुलज़िम पार्टी आपस में लड़ पड़े। एक दूसरे पर उन्होंने मुक्कों और घोंसों का बेदरेग इस्तेमाल किया और लड़ाई शुरू हो गई और जो है वो एक दूसरे के कपड़े फाड़ दिए। मुतअद्दिद वहाँ पर जो लोग खड़े थे वो ज़ख्मी हो गए। 2 वकला जो हैं मुलज़मान पार्टी जो थी, अब वकला क्या कह रहे थे, उनको छुड़वा रहे थे और क्योंकि 2 पार्टियां आपस में लड़ रही थी और वो उनको छुड़वा रहे थे, तो जो मुलज़मान पार्टी थी, मुलज़मान पार्टी ने उन 2 वकला पर शदीद किस्म का तशद्दुद किया। ये दोनों वकला उन दोनों पार्टियों के नहीं थे बल्कि वो वहाँ अपने काम के लिए अदालत में आए हुए थे और उन्होंने जब देखा कि लड़ाई हो रही है और वहाँ पर लड़ाई पुलिस वाले तो हाथ ही नहीं लगाते, तो वकला ने चाहा कि वो इस मामले को ख़त्म करवाएं, लेकिन वो इस हद तक जो है वो अपने आप को समझा हुआ था जो मुलज़िम पार्टी थी कि उन्होंने वकला पर भी तशद्दुद किया और दोनों जो वकला थे वो शदीद ज़ख्मी हो गए। एडिशनल सेशन जज नईम सलीम की अदालत में जो है इस केस की समाअत थी और उसके बाहर ये सारे का सारा वाक़या पेश आया। अदालत ने इस केस में 26 मई को मुकदमे की रिपोर्ट तलब की थी और अदालत ने 26 मई के लिए इस केस की समाअत को मुलतवी किया था और बाहर आकर ये जो है वो तलख कलामी और आपस में वो दस्तो गिरबां हो गए और जहां वकला ने लड़ाई ख़त्म करने की कोशिश की तो जो मुश्तिल अफराद थे उन्होंने तशद्दुद का निशाना बना डाला। खालिद परवेज़ एडवोकेट साहब, उनको शदीद ज़ख्मी किया गया और मुलज़मान ग्रुप के ग़ुलाम मुस्तफ़ा और दीगर ने वकला पर तशद्दुद किया और अदालत से फ़रार हो गए। पुलिस ने
3 زخمی ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے اور باقیوں کے خلاف مقدمہ درج ہو گیا۔ وہ بھاگ تو نہیں سکتے، وہاں پر CCTV کیمرے بھی ہیں اور ان کے خلاف پہلے مقدمہ تھا، وہ ایک جعلی چیک سے اپنی جان چھڑوانے آئے تھے اور اب ان کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ ہوگا۔ احاطہ عدالت میں انہوں نے عدالتوں کے سامنے یہ اس طرح کا عمل کیا ہے تو وہ تو دہشت گردی میں اندر جائیں گے۔ یہ ہے لوگوں کی مینٹیلٹی، اور اس حد تک لوگوں کے اندر جو ہے وہ برداشت ختم ہو گئی ہے، صبر ختم ہو گیا ہے، اور وہ اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ وہ کسی کی جان لے لیتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر، اور پھر ان کو خیال آتا ہے کہ یہ ان سے بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ اس پر میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو بار کونسلز ہیں یا جو بار ایسوسیشنز ہیں ان کو بھی ایکشن لینا ہوگا اور وکلاء کے تحفظ کے لیے کام کرنا ہوگا، اور وہ وکلاء جو نان پروفیشنل ہیں، جو اپنے جو ہے وہ پارٹیوں کو یا اپنے مخالفین کو کے اوپر تشدد کرتے ہیں یا پولیس والوں پر تشدد کرتے ہیں احاطہ عدالت میں، ان کو بھی سوچنا ہوگا کہ اب حالات وہ نہیں رہے، اور وہ کام کریں جو آپ کو زیب دیتا ہے۔ آپ نے وہ لباس پہنا ہے، آپ نے وہ ڈگری لی ہوئی ہے، وہ ڈگری جو علامہ محمد اقبال نے لی تھی، جو قائد اعظم محمد علی جناح نے لی تھی، جو اتنے بڑے جو قانون جو تاریخ بنانے والے لوگ ہیں، آپ ان کے ہو کر ان کے پروفیشن کو جوائن کر کے اس طرح کے کام زیب نہیں دیتے۔ اور اس سے پھر جو ہے وہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ پہلے وکلاء مارتے تھے، اب لوگ تشدد کرنا شروع ہو گئے ہیں، تو یہ معاملات ختم ہونے چاہیے، اور اس کے اوپر بار کونسلز کی ذمہ داری ہے، اور یہ بار کونسلز اگر خاموش تماشائی بنی رہیں گی تو یہ معاملہ حل نہیں ہوگا۔ دوسری طرف جو واقعہ ہے وہ بھی انتہائی قابل مذمت ہے۔ پہلا واقعہ اور جس طریقے سے، اور یہ میڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ وکلاء کے اوپر تشدد کیا گیا اور وہ چھڑوانے گئے تھے، وہ بھی انتہائی قابل مذمت ہے۔ اور یہ جو فیمیل وکیل کو جو ہے وہ تشدد کیا گیا ہے اور یہ پری پلان ملزم پارٹی نے مدعی کی وکیل کو کیا ہے، یہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ ایک عورت کے اوپر ہاتھ اٹھانا اور اس کو زخمی کرنا، کوئی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ معاملہ ہے جو لیڈی وکیل ہیں نازیہ اشرف خان، وہ احاطہ عدالت میں ان پر حملہ کیا گیا، اور وہ جو ہے وہ مدعی پارٹی کی وکیل تھیں، اور وہ جب باہر آتی ہیں تو جو پولیس تھی، جو ملزمان ہیں وہ فخر الدین، بشرا ندیم اور حرب، یہ 3 لوگ تھے۔ انہوں نے جو کیونکہ بحث کی تھی اور بحث میں ان کے خلاف کافی ثبوت دیے تھے، اس جو فیمیل تھی وکیل تھی، یہ فراڈ کا ایک معاملہ تھا تھانہ ساندہ کا، اور تھانہ ساندہ میں یہ مقدمہ درج ہوا تھا، اور اس میں مدعی کی وکیل تھیں یہ جو نازیہ اشرف خان ہیں، تو اس پر تشدد کیا گیا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ جن لوگوں نے عدالت میں ایک فیمیل پر تشدد کیا ہے، کیا وہ معصوم ہو سکتے ہیں؟ کیا وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ بالکل انوسینٹ تھے؟ کوئی انوسینٹ ایک کیس سے بچنے کے لیے دوسرا اپنے کھاتے ڈالے گا؟ یہ تو سیدھی بدماشی ہے کہ آپ جو ہے وہ آپ کے خلاف کیس ہے، اور اگر کوئی کیس آپ کے خلاف لڑ رہا ہے یا آپ کے خلاف کوئی پیش ہو رہا ہے یا آپ کے جو کرتوت ہیں ان کو بے نقاب کر رہا ہے، آپ اس پر تشدد کریں اور آپ اس کو پر تشدد کر کے اس کو زخمی کر دیں، یہ آپ کو اجازت کوئی قانون نہیں دیتا۔ اس کی بالکل جو ہے وہ کہیں بھی نہ ہی اجازت دی جا سکتی ہے اور نہ ہی اس کو اپریشیٹ کیا جا سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں آج جو تینوں واقعات ہیں جو سیشن عدالتوں میں پیش آئے ہیں، ایک جو پولیس والوں کا رویہ ہے جس کی وجہ سے احتجاج ہوا، وہ بھی قابل مذمت ہے، اور پھر 2 واقعات جس میں نہ صرف جو پارٹیز ہیں وہ آپس میں لڑی ہیں اور 3 سے 4 لوگ زخمی ہو گئے ہیں، 2 وکلاء کو الگ سے زخمی کیا گیا ہے اور ایک لیڈی وکیل کو زخمی کیا گیا ہے، یہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ اور ہماری جو سیکیورٹی ہے وہاں پر پولیس کی، یہ ان کے اوپر ایک تماچا ہے کہ وہ دیکھتے رہتے ہیں تماشا، اور وہ ملزم بھاگ بھی جاتے ہیں، اور یہ ہر عدالت میں تو 2-2 3-3 پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں۔ کیا ان کی یہی ذمہ داری ہے کہ وہاں وہ سارا دن بیٹھ کر ٹک ٹاک استعمال کریں اور آرام سے وہ چیئرز پر بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی کام نہیں کرتے؟ موبائل، میں سمجھتا ہوں کہ یہ دوران ڈیوٹی ان پر موبائل کی پابندی ہونی چاہیے۔ ہم روز دیکھتے ہیں وہاں سے گزرتے ہیں، وہ لگے ہوتے ہیں، کسی نے کچھ کھولا ہوتا ہے، کسی نے کچھ، اور وہ موویز دیکھ رہے ہیں، ڈرامے دیکھ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی کہ ہم سیکیورٹی کر رہے ہیں۔ تو یہ جو واقعات ہیں یہ ایک منہ بولتا ثبوت ہے ان کی نالائکی کا، اور ان لوگوں کے خلاف ایکشن لینا ہوگا اور بار کونسلز کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔